जो देश या एक जो जोग्राफिकली जो एक इंडिया बना था उसके सिलसिले में उनके क्या मैसेज थे, और फिर उसके बाद इंशाल्लाह किस तरीके से उनकी जो एक शख्सियत थी, एक पर्सनालिटी जो रही अल्लामा इकबाल साहब की, वो हम हर कोई कहीं ना कहीं रेफर करते हैं, और उसका क्या मतलब वैल्यू है। तो इंशाल्लाह इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे। तो आप इंशाल्लाह वो आपका जो प्रेजेंटेशन है, आप चाहिए तो बता सकते हैं, आप चाहिए तो मैं शेयर करूं, या आप अपने हिसाब से ऐसा बताएं। जी, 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 बिल्कुल। देखिए आप इसको स्क्रीन पर तो शेयर कर ही दें, इसलिए कि लोगों के सामने एक मज़मून रहेगा तो जी। उनको समझने में और भी सहूलत रहेगी। मैं अपने ऑडियंस का इस्तेमाल करते हुए उनके सामने ये बात रखना चाहता हूँ कि ये एक बहुत ही स्मॉल प्रेज़ेंटेशन है, क्योंकि असल में तो कन्वर्सेशन है। लेकिन इस स्मॉल प्रेज़ेंटेशन का जो उन्वान मैंने मुंतखब किया है, वो है दौर जदीद में अल्लामा इक़बाल के पैगाम की मानवियत, द रिलेवेंस ऑफ अल्लामा इक़बाल्स मैसेज इन द मॉडर्न टाइम्स। जहाँ तक अल्लामा इक़बाल का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ कि हमारे इस वक़्त जो साथ लोग जो जुड़े जुड़े हुए हैं, जितने लोग हमारे साथ इस वक़्त जुड़े हुए हैं, वो सब भी अपने बचपन से अल्लामा इक़बाल को एक दुआ के हवाले से जानते आए हैं, और वो दुआ बड़ी प्यारी दुआ है। हम आप सभी पढ़ते हैं, घरों में भी पढ़ते हैं, स्कूलों में भी पढ़ते हैं, और वो दुआ है बच्चे की दुआ। लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, ज़िंदगी शमा की सूरत हो खुदाया मेरी, ज़िंदगी शमा की सूरत हो खुदाया मेरी। दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए, दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए, हर जगह मेरे चमकने से उजाला हो जाए। हो मेरे काम से यूं ही मेरे वतन की ज़ीनत, हो मेरे का हो मेरे दम से यूं ही मेरे वतन की ज़ीनत, जिस तरह फूल से होती है चमन की ज़ीनत। ज़िंदगी हो मेरी परवाने की सूरत या रब, ज़िंदगी हो मेरी परवाने की सूरत या रब, इल्म की शमा से हो मुझको मोहब्बत या रब। हो मेरा काम गरीबों की हिमायत करना, हो मेरा काम गरीबों की हिमायत करना, दर्दमंदों से ज़ईफ़ों से मोहब्बत करना। मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, नेक जो राह हो उस राह पे चलाना मुझको, नेक जो राह हो उस राह पे चलाना मुझको, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। बड़ी प्यारी, बहुत खूबसूरत, बड़ी ब्यूटीफुल किस्म की नज़्म है, और क्या प्यारे अल्फाज है। देखिए आप, बच्चे को अल्लामा इकबाल ने इस दुआ के ज़रिए से कितने अच्छे मैसेजेस दिए हैं। मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, नेक जो राह हो उस राह पे चलाना मुझको, और फिर ये कि वो मेरा काम गरीबों की हिमायत करना, दर्दमंदों से, ज़ईफ़ों से मोहब्बत करना। क्या प्यारे अल्फाज हैं। इतने सीधा-सादा अल्फाज में अल्लामा इकबाल ने बच्चों को एक बड़ा मैसेज दिया है कि किस तरीके से एक नेक किरदार में उनको तब्दील करने की कोशिश की है। बहरहाल, बचपन से हम इस नज़्म को सुनते आए हैं, इसको एन्जॉय करते आए हैं, और जब हम ज़रा बड़े हुए, तो इस नज़्म के साथ-साथ, इस दुआ के साथ-साथ जो तराना हमारे सामने आया, जिसको हमने गुनगुनाना शुरू किया, और जिसको हम तराना हिंदी के नाम से जानते हैं। और ये तराना हिंदी भी बहुत खूबसूरत है। बहुत सारे लोगों ने इसकी तारीफ़ की, बड़े-बड़े अकाबरीन ने इसको ख़राज तहसीन पेश किया। खुद महात्मा गांधी ने भी इसकी बड़ी तारीफ़ की कि बहुत रस घोलने वाले अल्फ़ाज़ हैं उसमें। और वो तराना हिंदी जो है, सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्ताँ हमारा, हम बुलबुलें हैं उसकी ये गुलिस्ताँ हमारा। गुर्बत में हो अगर हम रहता है दिल वतन में, समझो वहीं हमें भी दिल हो जहाँ हमारा। पर्वत वो सबसे ऊँचा हमसाया आसमाँ का, वो संतरी हमारा, वो पासबां हमारा। यहाँ पर हिमालय से मुराद है कि पर्वत वो सबसे ऊँचा हमसाया आसमाँ का, वो संतरी हमारा, वो पासबां हमारा। गोदी में खेलती है उसकी हज़ारों नदियाँ, गोदी में खेलती हैं उसकी हज़ारों नदियाँ, गुलशन है जिनके दम से रश्के जिना हमारा। और देखिए बड़ा प्यारा शेर है, बहुत ही बामाने शेर है। आज के इस दौर में भी और हर दौर में इसका रेलेवेंस कभी खत्म नहीं होगा। क्या खूब फरमाया अल्लामा इक़बाल ने कि मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम वतन है हिंदुस्ताँ हमारा। तो मज़हब, आम तौर पर लोग मज़हब का नाम लेकर ही इख्तिलाफ़ात पैदा करते हैं, और ये बात अच्छी तरीके से सब लोग जानते हैं कि किसी मज़हब ने कोई बुराई की तालीम नहीं दी है।
سارے مذاہب نے امن کا پیغام دیا ہے، محبت کا پیغام دیا ہے، انسانیت کا پیغام دیا ہے، تو اسی بات کو پیش نظر رکھتے ہوئے علامہ اقبال نے کہا ہے کہ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں پیر رکھنا، ہندی ہم وطن ہیں، ہندوستان ہمارا۔ کچھ بات ہے کہ بس کچھ بات ہے کہ ہستی مٹی نہیں ہماری، کچھ بات ہے کہ ہستی مٹی نہیں ہماری، صدیوں رہا ہے دشمن دور زماں ہمارا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلیں ہیں اس کی یہ گلستاں ہمارا۔ بڑا پیارا ترانہ ہے جو قومی ترانے کے نام سے ہم جانتے ہیں، ترانہ ہندی کے نام سے جانتے ہیں۔ اس کو ہم بچپن سے پڑھتے آئے ہیں، آج بھی پڑھتے ہیں، اور بڑی اچھی دھن پر اس کو بڑے بڑے موقع سے بھی پڑھا جاتا ہے۔ اور بہرحال اس سے ایک وطن سے محبت میں ایک ہم اضافہ محسوس کرتے ہیں، ہم محسوس کرتے ہیں کہ ہماری جو وابستگی ہے، ہمارا جو ایسوسیشن ہے وہ خوب اسٹرانگ ہوتا جا رہا ہے۔ اور دیکھیے دین نے بھی یہ بات کہی ہے کہ وطن سے محبت جو ہے وہ آپ کے ایمان کا جز ہے۔ جہاں آپ رہیں، جس ملک میں آپ رہیں، وہاں کے قوانین سے، وہاں کے اصولوں سے آپ وفاداری کریں، ان پر عمل آوری کریں، اور اس مٹی سے آپ محبت کریں، یہ وہاں کے رہنے کا تقاضا ہوتا ہے۔ تو اس لحاظ سے یہ پیغام ہم کو ملتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ صرف ہندوستان کے بچے ہیں، ہم لوگ ہندوستان میں ہیں تو ہندوستان کی سے ہم کو محبت ہے۔ تمام لوگوں کو اپنے اپنے ملک سے محبت ہوتی ہے، اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ جو لوگ جہاں رہیں وہاں کی وطن سے، وہاں کی مٹی سے محبت کریں۔ اور لیکن اسی کے ساتھ ساتھ یہ کہ ہمارے اپنے وطن سے محبت ہم کو اس بات کے لیے آمادہ رکھے کہ دیگر تمام لوگوں کو بھی ہم اپنے برابر سمجھیں، ان کو بھی عزت دیں، ان کے ساتھ بھی محبت سے پیش آئیں، ان کا بھی احترام کریں، اور ان کے بھی حقوق کا ہم خیال رکھیں۔ تو یہ ایک ایسا پیغام ہے جو ہم ترانہ ہندی سے لیتے آئے ہیں۔ اب اپنے وطن عزیز کی محبت میں جب اتنے جوش و خروش کے ساتھ ایک شاعر بیان کرتا ہے، تو ظاہر ہے کہ جب وہ شاعر اپنے اس وطن کو کسی کی قید میں جکڑاؤ محسوس کرتا ہے تو وہ ایک طریقے سے تڑپ اٹھتا ہے۔ لیکن آپ دیکھیے کہ انہوں نے اپنے وطن سے محبت کی وابستگی کا اظہار ایک اور ترانے میں کیا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ چشتی نے جس زمین میں پیغام حق سنایا، نانک نے جس زمن میں وحدت کا گیت گایا۔ چشتی نے جس زمین میں پیغام حق سنایا، نانک نے جس زمن میں وحدت کا گیت گایا، تاتاریوں نے جس کو اپنا وطن بنایا، جس نے حجازیوں سے دشت عرب چھڑایا، میرا وطن وہی ہے، میرا وطن وہی ہے۔ یونانیوں کو جس نے حیران کر دیا تھا، سارے جہاں کو جس نے علم و ہنر دیا تھا، مٹی کو جس کی حق نے زر کا اثر دیا تھا، ترکوں کا جس نے دامن ہیروں سے بھر دیا تھا، میرا وطن وہی ہے، میرا وطن وہی ہے۔ ٹوٹے تھے جو ستارے فارس کے آسماں سے، ٹوٹے تھے جو ستارے فارس کے آسماں سے، پھر تاب دے کے جس نے چمکائے کہکشاں سے، پھر تاب دے کے جس نے چمکائے کہکشاں سے، وحدت کی لے سنی تھی دنیا نے جس مکان سے، وحدت کی لے سنی تھی دنیا نے جس مکان سے، میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرا وطن وہی ہے، میرا وطن وہی ہے۔ دیکھیے ایک بڑا قلبی تعلق پیدا ہو جاتا ہے ہم کو اپنے وطن کے حوالے سے جب ہم دیکھتے ہیں کہ علامہ اقبال نے اس میں میر عرب یعنی حضور اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کیا۔ آپ نے یہاں پر ایک تلمی کا استعمال کیا، یعنی یہاں پر ایک تاریخی واقعے کا کی طرف اشارہ کیا۔ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سامنے کے لوگوں سے اچانک پوچھا کہ بتاؤ کہ اس دیوار کے پیچھے کون سا ملک ہے، اور لوگوں نے جب بتایا کہ وہ ہندوستان ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے وہاں سے ٹھنڈی ہوائیں محسوس ہو رہی ہے، یعنی ایک خوشگوار انقلاب محسوس ہو رہا ہے، یعنی ایک ایسا ملک ہے کہ جس کا مستقبل بہت ہی درخشاں ہوگا، یہ بات انہوں نے کہی ہے۔ تو اس سے ایک بڑی کنیکٹیوٹی ہماری بن جاتی ہے۔ بہرحال اب یہ بات ہے کہ جس شاعر کو اپنے وطن سے اتنی محبت ہو، میں پہلے تھوڑی دیر پہلے کہہ رہا تھا کہ جب وہ شاعر اپنے وطن کو کسی کی قید میں جکڑاؤ محسوس کرے گا تو پھر ظاہر ہے کہ وہ ایسی فریاد کرے گا جیسے کوئی پرندہ قید میں رہتے فریاد کرتا ہے۔ تو انہوں نے ایک بڑی پیاری نظم لکھی ہے، پرندے کی فریاد۔ ہم بچپن سے اس نظم کو بھی پڑھتے آئے ہیں، اس کو بھی انجوائے کرتے آئے ہیں، اور یہ نظم بھی اپنے آپ میں
بڑی اچھی نظم ہے.